अस्सलाम वालेकुम। अभी जो मैं कोशिश अपनी तरफ से कर रहा हूँ, मेरी आज की जो असाइनमेंट है वो इस सिलसिले की एक कड़ी है, जिसके अंदर मैंने काफ़ी चीज़ें प्रैक्टिकली सेट की हैं और मैं आपके साथ वो डिस्कस कर रहा हूँ। मैं समझता हूँ आप इसको अप्रिशिएट करेंगे, क्योंकि इसके अंदर मैंने एक मॉक ट्रायल सेट किया है और उसके अंदर मैंने अपने सेंटर को एक सब्जेक्ट कंट्रोवर्सी बनाया है। क्योंकि इसके सिवा मैंने ये लेक्चर आपको दिया भी था, लेकिन इफ़ेक्टिवली और एफिशिएंटली इतना अच्छा कन्वे नहीं कर सका था जो इंशाल्लाह मैं आज कन्वे करूँगा। तो मैंने ये चीज़ें जो लिखी हैं आपको कि दिस वीक वी विल कंडक्ट अ प्रैक्टिकल एक्टिविटी अंडर मॉक ट्रायल. It will be interesting and attention orienting to enhance your efficient skills at the culminated degree of grooming. Stay with me, you will find it from one of the interesting stories. Starting the practical activity. Me, Ali Adar Qureshi, running the legal coaching center in suite number 701 Al Fatma Chamber near Passport Office, Sadar, Karachi, सक्सेसफुली फॉर मोर देन वन डिकेड। ये तो सारी कहानी है जो मैंने आपको वो पोस्ट की थी कि मैं 10 फरवरी को जैसे सेंटर के अंदर आया तो मैंने देखा कि मेरे दरवाजे के बाहर एक नोटिस यानी एक चस्पा है और उसको मैंने देखा कि वो वारंट ऑफ अटैचमेंट था और ये हाई कोर्ट ऑफ सिंध ने इशू किया था और उस एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन जिसके अंदर ये इशू था वो 66 ऑफ 2002 थी, जो आउटकम थी 99 ऑफ 2015 के सूट की। उसके अंदर जो पार्टीज थी वो थी ताहा फाउंड्री वर्सेस मोहम्मद नजीब। Recitals in the warrant of attachment revealed to the effect my office was attached in execution of decree and the same was neither to be transferred nor charged etc. ठीक है ना, ये चूंकि आपने अभी समझा, मैंने नोटिस देखा। अभी नोटिस देखा तो नेचुरली देखो मैं यहाँ हूँ टोटल यानी ठीक है, लॉ की फील्ड से एफिलिएटेड तो हूँ, लेकिन अभी लॉ के कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, लॉ के क्लचेस किस तरह से मैं उसको सेव कर सकता हूँ या किस तरह से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता हूँ, या इस अटैचमेंट ऑर्डर का मकसद क्या है, क्या ये मेरी ऑफिस अटैच हो गई, क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस एडवर्स इफेक्ट्स मेरे इस ऑफिस पे होंगे, क्योंकि मैं तो इसके अंदर पार्टी तो नहीं हूँ। लिटिगेशन जो बताई गई है वो दो प्राइवेट पार्टीज के अंदर है, जिसके अंदर मेशर्स फाउंड्री जो है वो एक कंपनी है और उस कंपनी वो डिक्री होल्डर है और मोहम्मद नजीब जो उसके अंदर है वो डिफेंडेंट है। तो मैं तो इसके अंदर पार्टी तो हूँ नहीं, लेकिन चूंकि ऑफिस जो है वो मेरी है, जो मैंने नजीब से मोहम्मद नजीब से किराए पे ले रखी है, तो मेरे लिए ये कुछ लम्हे फिक्रिया तो है कि आया इसके कॉन्सिक्वेंसेस मेरे ऊपर क्या होंगे। चूँकि मैं आपके साथ एक लेमैन की तरह ये चीज़ डिस्कस कर रहा हूँ, फिर आगे चलकर हम इसको लॉ के अंदर कवर करेंगे, क्योंकि ये हमारी एक प्रैक्टिकल एक्टिविटी है। जब मैंने केस फाइल को कंसल्ट किया, मैं कोर्ट गया, दूसरे दिन मैं कोर्ट चला गया, एडमिन विंग को मैंने कहा कि मुझे केस दे दो, मैं इसके अंदर जो है वो प्रॉपर्टी जो अटैच की गई है वो मेरी प्रॉपर्टी जिसके अंदर मैं रहता हूँ, उन्होंने मुझे फाइल दी, तो फाइल के अंदर मैंने फाइल को कंसल्ट किया, तो मैंने डिक्री जो लगी हुई थी तो उसके अंदर जो जजमेंट थी वो मैंने पढ़ी, तो जजमेंट के अंदर मुझे ये नजर आया कि मोहम्मद नजीब जो है उसके ऊपर एक लायबिलिटी है डिक्री होल्डर की 5 करोड़ की, और 5 प्रॉपर्टीज एज अगेंस्ट देट अमाउंट वो अंडर अटैचमेंट है और मेरी प्रॉपर्टी उसमें एक है, तो 4 प्रॉपर्टी और है, 5वीं प्रॉपर्टी ये है। क्योंकि जब आप हाई कोर्ट के अंदर या किसी भी कोर्ट के अंदर जब एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन डालते हैं तो कोर्ट आपको कहती है कि आपको किस किस्म की असिस्टेंस चाहिए आप बताएं। हम कहते हैं कि भाई हमें जो है ना वो पैसे चाहिए, तो कोर्ट कहती है ठीक है, हम उसको बुलाते हैं, अगर वो पैसे आपको ना दे तो फिर तो हम कहते हैं उसकी प्रॉपर्टीज हैं वो अटैच करें, तो कोर्ट कहती है उसकी प्रॉपर्टी दे दो, तो हम उस प्रॉपर्टी की डिस्क्रिप्शन देते हैं। अगर प्रॉपर्टी नहीं है, हम कहते हैं कोर्ट को सर प्रॉपर्टी उसकी तो है नहीं, तो बोलती है कोर्ट कहती है तो अभी हम आपकी क्या हेल्प करें, किस तरह की असिस्टेंस दें, तो हम कहते हैं आप उसको अरेस्ट करें, जेल में डाल दें, फिर कोर्ट उसको जेल में डालती है जब तक ये अमाउंट रिकवर या रियलाइज ना हो।
میں نے وہ ٹرو کاپیز لے لی ججمنٹ کی، ڈکری کی اور ایزیکیوشن آرڈر کی بھی لے لی، جس کے اندر ایزیکیوشن آرڈر الو ہو چکا تھا، اور سول لائر کو میں نے کنسلٹ کرنا تھا کہ میں سول لائر کے پاس جاؤں، اور میں نے گارڈ دا فوٹو کاپی آف دی وارنٹ آف اٹیچمنٹ شو دی ایڈوکیٹ، جو چسپاں تھا اس کی میں نے فوٹو کاپی کیمرہ سے اپنے موبائل سے اس کی فوٹو کاپی بھی لے لی۔ اچھا، وارنٹ آف اٹیچ کی جو میں نے شیڈول یعنی کاپی لی وہ یہ ہے، شیڈول 1 میں ہے اپینڈکس ای ایزیکیوشن، فارم نمبر 24 اٹیچمنٹ ایزیکیوشن۔ جب یہ آپ پچھلے شیڈول میں جائیں گے سی پی سی کے اندر تو فارم نمبر 24 کے اندر یہ ہے، کیونکہ ہمارے سی پی سی کے اندر وہ ساری چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں۔ سی پی سی یہ ہے میرے پاس، یہ یہاں سے میں نے آپ کی آسانی کے لیے یہ لکھا ہے، یہ سی پی سی کے اندر ہے، یہ سارے سی پی سی کے اندر فارمس ہیں، یہ اگر یہاں سے اگر آپ کو نظر آتے ہوں گے یہ فارمس ہیں اور شیڈولس ہیں، اور ہمارا جو اس کا شیڈول ہے وہ ای ہے، ایزیکیوشن کے اندر جو شیڈول آتا ہے وہ ای ہے۔ تو اس کے اندر جو لکھا گیا تھا کہ پروہیبٹری آرڈر ویئر دا پراپرٹی کنسسٹس آف اموبل پراپرٹی، آرڈر 21 رول 46 مینس وارنٹ آف اٹیچمنٹ جو کورٹ نے ایشو کیا تھا وہ آرڈر 21 رول 46 کے تحت ایشو کیا تھا، ٹھیک ہے نا، یہ ساری چیزیں آپ کی نالج کے لیے۔ ٹائٹل تو وہی ہے، میشرز طاہا فاؤنڈری ورسز محمد نجیب، میشرز طاہا فاؤنڈری ڈگری ہولڈر محمد نجیب ججمنٹ ڈیٹا، میں نے لکھا ڈٹو، ڈٹو مینس وہی ٹو، ابھی وارنٹ آف اٹیچمنٹ میں اس طرح سے لکھا گیا ٹو محمد نجیب جے ڈی ان ایزیکیوشن اپلیکیشن نمبر 66 آف 2020 whereas you have failed to satisfy a decree passed against you on 15th of November 2000 in suit number 99 of 2015 in favor of decree holder for rupees 5 crores. It is ordered that you, the said JD, be and you are hereby prohibited and restrained until the further order of this court from transferring or charging the property specified in the schedule hereunto annexed by sale, gift or otherwise, and that all persons be and that they are hereby prohibited from receiving the same by purchase, gift or otherwise. تو یہ محمد نجیب کی پراپرٹی ہے، محمد نجیب کو کورٹ نے کہا کہ جناب ہم آپ کو روکتے ہیں سختی کے ساتھ، آپ اس کو ٹرانسفر بھی نہیں کریں گے اور چارج بھی نہیں کریں گے۔ چارجنگ کیا ہوتی؟ ٹرانسفر تو یہ ہو گیا کہ اونر کین ٹرانسفر دی اونرشپ، وہ تو کر سکتا ہے ڈیورنگ لٹیگیشن کے بھی کر سکتا ہے، کیونکہ اس کے اندر تو کوئی منع نامہ تو نہیں تھا، لیکن ابھی چونکہ وارنٹ آف اٹیچمنٹ کے اندر جب آیا تو اس کو منع کیا گیا، آپ اس کو ٹرانسفر نہیں کریں گے۔ تو دوسرا ہے چارجنگ۔ چارجنگ کے اندر کیا ہے کہ یہ آپ ابھی کسی کی شیورٹی نہیں پڑیں گے، اس پراپرٹی کے بیسس پہ ڈاکیومنٹس لے کر کسی کی گارنٹی یا شیورٹی آپ نہیں پڑیں گے، کیونکہ اگر شیورٹی یا گارنٹی ہوں گے تو اس پراپرٹی کے ڈاکیومنٹس پہ اس پراپرٹی پہ چارج فکس ہوگا، اگر چارج ہوگا تو پھر بھی کورٹ کا آرڈر اس کے اندر امپلیمنٹ نہیں ہوگا، کیونکہ کورٹ چاہتی ہے کہ یہ امپلیمنٹ کریں، اگر یہ پیسے ریئلائز نہیں ہوتے ہیں تو اس پراپرٹی کو ہم سیل کریں۔ تو یہ ہوتا ہے ورچولی اس کے اندر کورٹ کا مقصد یہ تھا۔ given under my hand and seal of this court this 9 فروری 2021 جج، اور یہ شیڈول میں کیا ہے، آفس ایٹ 7th فلور 701 الفاطمہ چیمبر نیئر پاسپورٹ آفس صدر کراچی۔ یہ وارنٹ آف اٹیچمنٹ کون سے پروویژن میں؟ آرڈر 21/46 میں۔ وارنٹ آف اٹیچمنٹ میرے آفس کے بعد چسپاں ہے، اور آفس کے باہر میں نے اس کا فوٹو نکالا، اور اس کے اندر میں نے دیکھا کہ یہ اگر اس طرح سے یہ پراپرٹی اٹیچ رہی، کیونکہ اس کو کہا گیا کہ آپ ٹرانسفر بھی نہیں کر سکتے، اس کی چارج بھی نہیں کر سکتے اس پراپرٹی کو، تو لہذا اس کے اندر یعنی یہ ہے کہ کورٹ کے قبضے میں آ گئی۔ جب کورٹ کے قبضے میں آ گئی تو کسی بھی وقت کورٹ جب اٹیچمنٹ کنفرم کرے گی تو کورٹ کہے گی اس کو سیل کر دو۔ سیل کر دو مینس میرا تو سامان تو اس کے اندر ہے لیکن سیل ہو جائے گی، تو میں آن ارجنٹ اینڈ ایمرجنٹ بیسس کورٹ کے اندر چلا گیا۔ تو میں نے فردر سوچا کہ میں اس کے اندر کیا کروں، واٹ شل بی دی اپروپریٹ وایا میڈیا فار می، کیونکہ میں اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا چاہتا تھا۔ میشرز ڈیوڈ اینڈ کمپنی واز فیمس لائرس آن سول سائڈ. I told him that Mohammad Najib, who is defendant and judgment data and civil and execution proceedings, is my landlord and I am his tenant.
If Mohammad Najib is found subject to decree in the suit and execution proceeding, naturally it will recoil me in the loss of my ejectment, whereas there is no any fault on my part as to default in payment of rent or any other violation as per section 15 of SRPO. SRPO means Section to Rented Premises Ordinance 1979. After hearing me, Mr. David consulted the case papers and advised me as follows. अभी वकील साहब है, उसने पूरा देखा किया. अच्छा, फिर ये क्या होता है कि जब हमने अपने केस के अंदर उस वकील साहब से मिले तो वकील साहब ने हमें मशवरे दिए. और मशवरे क्या दिए? This suit and execution applications exclusively between Messrs. Taha Foundry and Mohammad Najib in that suit. Taha Foundry and Mohammad Najib, and I was not party in that suit. Admitted, I am not party. मुझे पार्टी क्यों बनाएंगे? मैं उस जगह का ओनर तो नहीं. वकील साहब की बात मैंने मानी, मैंने कहा एडमिट. देखिए, आप इसको इस तरह से समझते जाना. अगर आप इस तरह से इसको समझते जाएंगे तो आप हर लिहाज से इसको क्लियर पाएंगे. अच्छा, अभी यहाँ ये पॉइंट है, पार्टीज टू सूट क्या होती है? तो ये ऑर्डर 1 में एंड 2 में पार्टीज टू सूट वो लिखा है. All persons may be joined one suit as plaintiff in whom any right to relief in respect of transactions or series of acts or transactions alleged to exist, whether jointly, severally, or an alternative, where if such persons brought separate suits, any common questions of law or fact would arise. This is a stage of suit, not execution. क्योंकि एग्जीक्यूशन के अंदर नया बंदा पार्टी कैसे बनेगा? Where it appears to the court that any joinder of plaintiffs may embarrass or delay the trial of the suit, the court may put the plaintiffs to their election or order separate trials or make such other order as may be expedient. काफ़ी प्लेंटिफ्स हैं, हर एक का काज ऑफ एक्शन जो है वो एक दूसरे से मैच नहीं करता, लेकिन एक पॉइंट पे वो सारे इकट्ठे हो गए हैं. सपोज कीजिए हर एक की अपनी अपनी प्रॉपर्टी है, तो सब काज ऑफ एक्शन तो हर एक का डिफरेंट है, लेकिन कॉमन एक ऑर्डर है जो उन्होंने चैलेंज किया है. जब कॉमन ऑर्डर है तो सारे उन्होंने ज्वाइंडर कर दिया. ज्वाइंडर भी लॉ के अंदर है, ज्वाइंडर ऑफ पार्टीज एंड ज्वाइंडर ऑफ काज ऑफ एक्शन, दैट इज परमिसिबल इन लॉ. लेकिन ट्रायल इम्पीड हो रहा है, ट्रायल के अंदर हैंडीकेप्स हो रहे हैं, तो कोर्ट उसके अंदर यानी ऑर्डर कर सकती है कि प्लेंटिफ को कि भाई आप जो है ना वो इस सूट के अंदर रहते हैं या अपना ट्रायल सेपरेट करना चाहते हैं. फिर कोर्ट उसके हिसाब से सेपरेट भी करती है. क्योंकि पार्टी मोस्टली जो पार्टीज होती हैं वो बहुत सारी वजूहत की वजह से एक जगह पे इकट्ठे हो जाती हैं. एक वजह, मेन तो वजह ये होती है कि वो कोर्ट फीस सेव करते हैं, नंबर 1. और नंबर 2 जो उसके अंदर मेन चीज़ आती है कि भाई वो एक कॉमन ऑर्डर है, जो अगर 5 केसेस होंगे, 6 सूट्स होंगे तो इन्वॉल्व तो वही होगा, कॉमन ऑर्डर. अच्छा, ये तो आ गया, हमने पढ़ा. दूसरी पॉइंट पी, उसने कहा मिस्टर डेविड ने मुझे, had it been a suit stage, I could have been implemented as necessary party, being possession holder, but that cannot be done in execution as decree is passed which is between two parties exclusively to my exclusion. कौन से? मेशर्स ताहा फाउंड्री एंड मोहम्मद नजीब. उसके अंदर मैं हूँ नहीं. अगर सूट स्टेज पे होता, मुझे पता चल जाता, मैं कोर्ट के अंदर चला जाता, मैं एप्लीकेशन देता अंडर ऑर्डर 110(2) की, कोर्ट को कहता भाई इसके अंदर मेरी इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि इस केस की जजमेंट डायरेक्टली इनडायरेक्टली मुझे इंजर करेगी, मुझे आप पार्टी कर दें, आई वांट टू कंटेस्ट दिस मैटर एज अ डिफेंडेंट. ऑर्डर 1 CPC क्या कहता है? द कोर्ट में एट एनी स्टेज ऑफ द प्रोसीडिंग्स, either upon or without the application of either party, even it is suo motu power of the court, without application court can implead any person, and on such terms as may appear to the court to be just, order that the name of any party improperly joined, whether as plaintiff or defendant, is struck off, and that the name of any person who ought to have been joined, whether as plaintiff or defendant, or whose presence before the court may be necessary in order to enable the court, unless
The age may be the plain things fit effectually and completely to adjudicate upon and settle all the questions involved in the suit be added. तो कोर्ट अंडर आर्डर 10(2) CPC के अंदर दो बातें करती हैं. अगर अननेसेसरी कोई पार्टी है तो उसको खारिज भी कर देती है, डिलीट करती है. अगर नेसेसरी पार्टी कोई होता है तो उसको बाहर से इन कर देती है, इंक्लूड करती है, इंडक्ट करती है. तो induction of the party or impleading of the party will be made under order 1 rule 10(2) CPC. जो कोर्ट ने देखा उसके अंदर कि भाई इस बंदे के सिवा इफेक्चुअल डिक्री के नॉट बी पास. क्यों? उस वक्त मैं इंपॉर्टेंट पार्टी हूं. क्यों हूं? भाई पोजीशन मेरे पास है. नाउ थिंग इज दैट नीदर मिस्टर मोहम्मद नजीब इज इन पोजीशन और फाउंड्री तो है ही अपना डिक्री होल्डर. अभी जब उसके पास पोजीशन नहीं है तो उसकी एक्सरसाइज तो फ्यूटाइल चली जाएगी, क्योंकि मेरे पास पोजीशन है तो अंडर सम टाइटल है और मेरा टाइटल कोर्ट डिफीट कैसे करेगी, अंडर विच प्रोविजन ऑफ लॉ में टाइटल विल बी डिफीटेड. तो उस हिसाब से कोर्ट कहती है कि भाई अगर कोई इंपॉर्टेंट पार्टी है एंड विदाउट हुम नो इफेक्चुअल डिक्री कैन बी पास्ड, दैट पार्टी में बी इम्प्लीटेड एज नेसेसरी पार्टी और उसको इम्प्लीट किया जा सकता है. या समटाइम्स कोर्ट फाइंड्स दैट द प्रॉपर पार्टी व्हिच इज जॉइंड इन द सूट इज इम्प्रॉपर पार्टी एज देयर इज नो डायरेक्ट cause of action attributable with that party, and on the contrary impleading of that party will hinder the court to pass the effectual decree as what finding of the court shall be passed by the court against that party. तो कोर्ट उसको डिलीट कर देती है, स्कोर ऑफ करती है. भाई ये अननेसेसरी पार्टी है और इसका केस के अंदर कोई काज ऑफ एक्शन नहीं, ये अननेसेसरली इम्प्लीड किया गया है. इसके जाने से ये फायदा होगा कि इफेक्चुअल डिक्री पास होगी, लेकिन इसके होने से कोर्ट की प्रोसीडिंग या ऑर्डर को ये इम्पीड करेगा. समझ गया नहीं? ऑर्डर 10(2) CPC. मैंने ये असाइनमेंट इसीलिए तैयार की है कि इसके अंदर जो प्रोविजन आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ वो सिविल जजेस आईटी जज के इम्तिहान के लिए इम्तिहान के अंदर आते हैं. नंबर 2, ये सारी चीज़ें जो प्रैक्टिसिंग लायर्स हैं वो भी सीखते जाएंगे कि ये वो प्रोविजन है जो दिन रात कोर्ट के अंदर ये डिस्कस होते हैं रूटीनली हर डे पे, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं जिसमें वकील को कंप्लीट एक नॉलेज जो है वो फ़ायदा देती है. सी तीसरी पॉइंट, मिस्टर डेविड ने कहा कि इन एग्जीक्यूशन आई कैन नॉट बी इम्प्लीटेड एज अ पार्टी एज स्कोप ऑफ एग्जीक्यूशन इज लिमिटेड whereby complicated questions of law cannot be decided by the executing court. अच्छा देखो, मिस्टर डेविड ने मुझे कहा कि आपके कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट डिसाइड नहीं करेगी. एग्जीक्यूटिंग कोर्ट का स्कोप बहुत लिमिटेड है. आपका क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड है, आप कहते हैं कि भाई मेरा स्टेटस यानी डिक्लेयर किया जाए. एग्जीक्यूटिव कोर्ट आपका स्टेटस डिक्लेयर कैसे करेगी? वो तो सिविल कोर्ट करती. नंबर 4, मिस्टर डेविड ने मुझे कहा that I being a stranger to the suit and execution proceeding could not get the execution stayed as rules 26 of order 21 provides such discretion in favor of judgment data only. ये भी मेरे खिलाफ चीज गई कि भाई मैं कोर्ट के अंदर जाऊं, सही आपने अटैचमेंट की है, कल खुदा न खास्ता अटैचमेंट को कंफर्म कर दें, परसों आप कहें भाई ठीक है इसको अटैच कर दो, आप लगा दें इसको ताला, फिर आप इसको करा दें ऑक्शन, फिर ये चली जाए सेल में, आप सेल कर दे कंफर्म, आप बोलें कुरैशी साहब के बेचारे की जो 2-4 कुर्सियां पड़ी हैं या 2-4 टेबल पड़ी हैं, आप हमें नोटिस देते हैं, आप मेहरबानी करके आप अपनी ले जाएं, हमने ये प्रॉपर्टी अटैच भी कर दी और सेल भी कर दी, तो फिर मैं क्या करूँगा? लॉस तो मेरा हो गया. तो इसके अंदर मैंने कहा भाई मैं इसके अंदर स्टे तो कम से कम लूँ. जो अमूमन एक परसेप्शन होता है कि भाई अगर कोई एप्रीहेंशन होता है जिसके अंदर किसी के राइट्स की वायोलेशन होती है या किसी को लॉस ट्रेमेंडस लॉस होता है या किसी की पोजीशन चली जाती है या कोई इजेक्ट हो जाता है, तो वर्चुअली उसके लिए जो स्पीडली और एक्सपीडियंट रेमेडी जो है लॉ के अंदर वो तो है इंटीरिम ऑर्डर. कोर्ट को इंटीरिम ऑर्डर स्टे वगैरह इंजंक्शन कर दे, लेकिन वो भी मेरे लिए नहीं है, क्योंकि ऑर्डर 21 रूल 26 के अंदर अगर कोई बंदा यानी एग्जीक्यूटिंग कोर्ट से स्टे ले सकता है तो वो खाली जजमेंट डेटर, और मैं जजमेंट डेटर नहीं.
Order 21 rule 26 क्या कहता है? This is also very important provision. Stay of execution. The court which a decree has been sent for execution shall, word shall is there, upon sufficient cause being shown, stay the execution of such decree for reasonable time to enable the judgment debtor. देखो यहाँ judgment debtor आ गया, मैं नहीं हूँ, आउटसाइडर नहीं है, स्ट्रेंजर नहीं है, to apply to the court by which the decree was passed or to any court having appellate jurisdiction respect of the decree or the execution thereof for an order of stay. हाँ, वही जजमेंट डेटर अगर सपोज कीजिए अपीलेट कोर्ट में चला जाता है, वहां भी एप्लीकेशन देता है, एग्जीक्यूशन मेरे खिलाफ है, उसको स्टे किया जाए, तो अपीलेट कोर्ट भी उस एग्जीक्यूशन को स्टे करती है, ये अपीलेट कोर्ट का भी पावर है. Or for any other order relating to the decree or execution which might have been made by such court of first instance, or appellate court, if execution had been issued thereby, or if application for execution had been made thereto. ये तब होगा जब एग्जीक्यूशन इश्यू हो गई होगी, क्योंकि बोला कोर्ट ऑर्डर करती है एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन अलाउड. जब एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन, क्यों देखिए आपको थोड़ा ये समझना चाहिए, एग्जीक्यूशन के अंदर आपने एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन डाली, कोर्ट ने कहा कि भाई इसके अंदर ऑब्जेक्शंस चाहिए. अभी जो ऑब्जेक्शन देने जाता है तो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट का चूंकि मैंने बताया स्कोप लिमिटेड होता है, तो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट के अंदर वो ऑब्जेक्शंस डालता है. कोर्ट कहती है कि भाई हम ऑब्जेक्शंस तो आपके कंसीडर नहीं करेंगे, हमें तो कहा गया है कि हम इसको पोजीशन दिला दें, हम तो इसको पोजीशन दिला दें, लेकिन आपका कहना है कि पोजीशन देने में कुछ लीगल इम्पेडिमेंट्स हैं जिसके तहत एग्जीक्यूटिंग कोर्ट ये पोजीशन डिलीवर नहीं कर सकती. ठीक है, हम आपको ऑब्जेक्शन कंसीडर करेंगे, लेकिन एक शर्त ये है, आप डिक्रीटल अमाउंट की इक्विवेलेंट श्योरिटी दें. फिर वो डिक्रीटल अमाउंट की इक्विवेलेंट श्योरिटी किसे देगा? अगर उसके पास इतने पैसे हैं तो सेटलमेंट ना करे. तो नतीजे में 99% जो एग्जीक्यूशन एप्लीकेशंस हैं वो ऑब्जेक्शंस टर्न डाउन करके अलो की जाती हैं, तो भाई उसने कोर्ट की कंप्लेंट्स नहीं की, लिहाजा एग्जीक्यूशन इज अलोड. एग्जीक्यूशन जब अलो हो जाती है तो फिर सारे मराइल शुरू हो जाते हैं, वारंट ऑफ अटैचमेंट भी इशू होता है, रिट ऑफ पोजीशन भी इशू होता है, और वारंट ऑफ सेल भी इशू होता है. तो सारे मराइल उसके बाद शुरू हो जाते हैं जब ये एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन अलो होती है. अच्छा ठीक है, तो इसके अंदर हमें स्टे भी नहीं मिल रहा क्योंकि मैं इसके अंदर पार्टी नहीं हूं. Where the property or person of judgment debtor has been seized under an execution, the court which issued the execution may order the restitution of such property of the discharge of such person pending the result of the application. लेकिन वो भी तब अगर सीज है या कुछ भी है या अटैच है तो कर सकती है, लेकिन वो भी जजमेंट डेटर की एप्लीकेशन पर, मेरी पे नहीं. ये भी मुझे फायदा नहीं हुआ. अभी आगे मिस्टर डेविड ने मुझे 5वीं पॉइंट ये बताई, अगेन स्टेज बार्ड फॉर मी under rule 90 to 29 of order 21 as there is no any suit pending between me and the decree holder in any court of law. अगर मेरे दरमियान में और डिक्री होल्डर मेशस्ताह के दरमियान में अगर कोई केस सेपरेट होता, मेरा केस मेशस्ताह के खिलाफ इस सब्जेक्ट मैटर पे होता, उसके अंदर कोर्ट ने उसको नोटिस किया होता, या मेशस्ताह ने वहाँ रिटन स्टेटमेंट दाखिल की होती, ना भी की होती तो वहाँ सर्विस उसकी हो चुकी होती, सर्विस ना भी हो चुकी होती तो मेरा केस एडमिट होता, तो मैं एग्जीक्यूशन के अंदर जाता और एग्जीक्यूशन स्टे करा सकता था कि मैं ये केस है, अगर आपने स्टे नहीं किया तो मेरा वो जो सिविल सूट अगेंस्ट मेशस्ताह है रिस्पेक्ट ऑफ सेम प्रॉपर्टी वो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा, तो कोर्ट उसको स्टे करती. लेकिन वो केस भी मेरा मेशस्ताह के खिलाफ नहीं. तो ऑर्डर 21 और 29 क्या कहता है? Where a suit is pending in any court against the holder of decree, means Meshastah, of such court on the part of the person against whom the decree was passed, the court may on such terms as to its security or otherwise as things fit stay execution of the decree until the pending suit has been decided. वर्चुअली ये तो फिर भी जजमेंट डेटार को सपोर्ट करता है प्रोविजन, लेकिन अगर मेरा भी इसके अंदर कोई केस होता उसके खिलाफ तो भी मैं इसका फायदा ले सकता था, प्रोवाइडेड मेशस्ताह के खिलाफ मेरा केस होता. वो भी नहीं है, लिहाजा ऑर्डर 21 और 29 का भी मुझे फायदा नहीं होगा. ये चीजें मेरे खिलाफ जा रही. आगे
मोर ओवर सेक्शन 47 सीपीसी डिबार्स, मिस्टर डेविड ने मुझे ये कहा कि सेक्शन 47 सीपीसी डिबार्स द एग्जीक्यूटिंग कोर्ट फ्रॉम एंटरटेनिंग एनी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस ऑफ लॉ एक्सेप्टिंग सेटिस्फैक्शन एंड डिस्चार्ज ऑफ द डिक्री। दो चीजें कर सकती है, या तो सेटिस्फाइड डिक्री होगी या डिक्री डिस्चार्ज होगी। सेटिस्फाइड डिक्री होगी मीन्स डिक्री अलो हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। क्योंकि एग्जीक्यूट यानी सेक्शन 47 में तीन चीजें होती हैं, आइदर देयर इज एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री मीन्स डिक्री एग्जीक्यूट हो गई, कोर्ट के अंदर पार्टीज खड़े हो गए, उन्हें कहा से 2 लाख थे और जजमेंट डेटार ने डिक्री होल्डर ने कहा जजमेंट डेटार ने दे दिए, भाई आपको मिल गए, ठीक है अभी क्या करें, सही अभी एग्जीक्यूशन बस मेरी सेटिस्फाई हो गई, एग्जीक्यूशन सेटिस्फाई। एक चीज है जो उसके टर्न डाउन हो गए, टर्न डाउन हो गए उसके ऑब्जेक्शंस और एग्जीक्यूटिंग कोर्ट ने एग्जीक्यूशन अलो कर दी। अब एग्जीक्यूशन अलो कर दी तो ये भी एग्जीक्यूटिंग कोर्ट का पावर है, अलोइंग ऑफ द एग्जीक्यूशन। नंबर 2 जो मैंने आपको बताया सेटिस्फेक्शन ऑफ द डिक्री, भाई उस बंदे को पैसे मिल गए। नंबर 3 डिस्चार्ज ऑफ द डिक्री। डिस्चार्ज ऑफ द डिक्री के अंदर ये होता है कि भाई ये बंदा जो है ये उसका यानी सपोज कीजिए कि भाई ये जो क्लेम इसका है वो इंटरटेनेबल नहीं है, या सपोज कीजिए इस तरह का कोई क्लेम होता कि भाई एक एकड़ जमीन उसकी है जो 33 स्कीम जो है मलिर में उसका 1 एकड़ है, भाई 1 एकड़ कहाँ निकलता है, वो 33 का जो सर्वे नंबर है उसकी तो एरिया मेयरमेंट तो 100 है, आपकी डिमार्केशन है उसके अंदर डिमार्केशन नहीं है, तो एग्जीक्यूटिव कोर्ट कैसे ये इसको एग्जीक्यूट करेगी, तो एग्जीक्यूटिव कोर्ट करेगी भाई आप उसकी बाउंड्रीज डिमार्केशन सारी चीजें तो दें, शेड्यूल तो दें, तो हम आपको सारा करके दें, वो नहीं देगा तो कोर्ट इस ऐसी डिक्री जो एम्बिगुअस हो, जो एग्जीक्यूटेबल ना हो, उसको डिस्चार्ज कर देती है, क्योंकि कोर्ट के पास एग्जीक्यूटिव कोर्ट के पास एग्जीक्यूशन यानी डिसमिस करने का पावर नहीं। तो सेक्शन 47 क्या कहता है, सेक्शन 47 के अंदर जो पावर है कोर्ट के वो पढ़े। क्वेश्चंस टू बी डिटरमिन्ड बाय कोर्ट एग्जीक्यूटिंग डिक्री, all questions arising between the parties to the suit in which the decree was passed are their representatives and relating to the execution, discharge or satisfaction of the decree shall be determined by the court executing the decree and not by a separate suit। तो ये उसके अंदर आता है, और ये बाकी जो चीजें हैं उसकी वो फजूल है। आगे मिस्टर डेविड ने मुझे कहा 7वें पॉइंट, ऑन द टॉप ऑफ ऑल माय फ्रेश सूट अगेंस्ट मेशर्स ताहा फाउंड्री वाज आल्सो अनटेनेबल। उसने कहा कि आपका अगर इस मेशर्स ताहा के खिलाफ सूट भी हम बनाएं तो वो भी टेनेबल नहीं है। क्यों? एज आई हैव हैड नो एनी काज ऑफ एक्शन डायरेक्टली अगेंस्ट मेशर्स ताहा on title of my center and filing of such suit would have been barred under order 21 rule 103 CPC। अगेन देयर इज अ न्यू प्रोविजन, तो भाई आपका सूट बार्ड हो जाता, वो कौन से प्रोविजन में, ऑर्डर 21 रूल 103 CPC। ऑर्डर 21 रूल 103 CPC क्या कहता है, ऑल क्वेश्चंस अराइजिंग एज टू टाइटल राइट और इंटरेस्ट। देखिए टाइटल मीन्स उस जगह का टाइटल, मीन्स होल्डर ऑफ द टाइटल, मीन्स ओनर ऑफ द प्रीमिसेस, वो मैं नहीं हूं। राइट, राइट भी मेरा इसके अंदर नहीं है क्योंकि मेरे पास लीज नहीं है। राइट इज कन्फर्ड बाय लीज, टाइटल इज कन्फर्ड बाय ओनरशिप, राइट इज कन्फर्ड बाय लीज वो भी नहीं है। आर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट मीन्स आई एम टेनेंट, आई हैव इंटरेस्ट। क्यों? उस लैंडलॉर्ड ने मुझे जब टेनेंसी दी थी तो इंटरेस्ट ट्रांसफर कर दिया था। कैसे? भाई कुरैशी साहब आप इस ऑफिस को यूज करें जैसे मैं यूज करता हूँ, आपकी मर्जी, जिस तरह से चाहें, जिस तरह से चाहें इसके अंदर कैबिन सेट करें। अगर आप कोचिंग सेंटर बनाना चाहते हैं तो इसको हॉल कर दें, कुर्सियां रख दें, कुछ भी कर दें, जो मेरा इसके अंदर इंटरेस्ट है वो मैं आपको ट्रांसफर करके दे रहा हूँ। तो मेरा इसके अंदर जो है ना वो इंटरेस्ट है, तो वो चीज आ गई इंटरेस्ट की। ऑल क्वेश्चंस अराइजिंग एज टू टाइटल राइट, टाइटल मैंने आपको बता दिया ओनरशिप से होता है, राइट मैंने बता दिया वो लीज से होता है, और इंटरेस्ट होता है या मॉर्टगेज हो या टेनेंट हो। मॉर्टगेज
جو گیجی ہوتا ہے بینک والا اس کو بھی ہم انٹرسٹ ٹرانسفر کرتا ہے مارگیج. In our possession of immovable property between an applicant under Rule 1797 and the opposite party, or between an applicant under Rule 100 and the opposite party, shall be adjudicated upon and determined by the court, and no separate suit shall lie for the determination of such matter. So means separate suit is barred. There is a clear cut impediment provided under order 21-103 CPC. Separate suit is barred. یہ بھی گیا. تو مجھے ہر لحاظ سے ابھی تک مسٹر ڈیوڈ جو ہے وہ کنفیوز کر رہا ہے کہ آپ کے کیس میں یہ چیزیں ہیں. یہ تو ابھی آپ خود ڈیسائیڈ کریں گے کیا وکیل اپنے کلائنٹ کو اتنا ٹائم دیتا ہے جب یہ کیس کنسلٹیشن میں ہوتا ہے. Mr. David finally advised me that I have got no direct cause of action against Messrs. Taha and no such suit can be filed against him or his company. However, I have got cause of action against Mohammad Najib. دیکھیے ابھی اس نے مجھے کلیئر کر دیا آپ کا کاز آف ایکشن محمد نجیب سے، طاہا سے تو ہے نہیں. آپ محمد نجیب عطا کے خلاف کیس نہیں کر سکتے، آپ نجیب کے خلاف کیس کریں گے. As a landlord, as I am his still tenant, but no suit can be filed against him. اس نے کہا آپ اس کے خلاف داخل نہیں کر سکتے as he does not dispute my tenancy. جب اس نے آپ کی ٹیننسی ڈسپیوٹ ہی نہیں کی تو آپ کو کاز آف ایکشن کیسے ہوگا؟ جب وہ ڈسپیوٹ کرتا تو آپ لیٹیگیشن میں جاتے، تو آپ تو اس نجیب کے خلاف بھی کیس میں نہیں جا سکتے. دیکھو آپ کو لرننگ کی کتنی پوائنٹس مل رہی ہیں. میں آپ کو ایک کیس کے اندر کتنا سمجھا رہا ہوں کہ لا کے اندر کس طرح سے ہم لا کے پوائنٹس کو کیسز کو کلیئر کرتے ہیں. سب وے آپ آئندہ جو بھی چیزیں یا جو بھی آپ اسٹریٹجی سیٹ کریں گے ہر کیس کے حساب سے کسی بھی طرح سے لائر کسی کو کنسلٹیشن دیتے ہیں وے، کیونکہ اس کے اندر آپ دو چیزوں کا فائدہ ہے، آپ کی اپنی گرومنگ بھی ہوگی اور ماشاءاللہ جو کس کو آپ اپنے حساب سے کنسلٹیشن دیں گے وہ بھی کنسلٹیشن ایسے ہوگی جیسے آپ اس کا علاج کر رہے ہیں باقاعدگی کے ساتھ. آفٹر کنسلٹیشن سیریز آف دی پروویژنس فرام CPC مسٹر ڈیوڈ ایڈوائز می ایز فالوز. ابھی وہ جو مجھے ایڈوائز کر رہا ہے وہ میرے کام کی چیزیں ابھی بتا رہا ہے. وہ کیا ہیں وہ ذرا سنیں، کیونکہ ابھی تک اس نے جو بھی باتیں بتائی اے سے لے کر ایج تک 8 منا پیراز جو ہیں 8 پیراز میں اس نے مجھے مایوس کیا کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ اسٹے نہیں لے سکتے، آپ اس کے کیس کے اندر گھس نہیں سکتے، آپ سیپریٹ سوٹ داخل نہیں کر سکتے، آپ کو لوکس اسٹینڈرڈ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، ساری چیزیں بتا دیں. ابھی بولتا ہے جو چیزیں آپ کو فیور کر رہی ہیں وہ یہ ہیں. ابھی ذرا وہ ملاحظہ کیجئے. Is still possession with me and court has issued warrant of attachment and my sentence not direct subject matter of the litigation. دیکھیے اس کی ایڈوائس کتنی کمپریہنسو ہے. But tagged as one of the properties of defendant. Therefore, warrant of attachment could be de-attached. بات اس نے صحیح کی کہ بھائی آپ کی پراپرٹی ڈائریکٹ لیٹیگیشن میں نہیں ہے. میسرز طاہا نے 5 کروڑ کی لائبلٹی اسٹیبلش کی ہے انڈر ڈکری، لیکن وہ ایک کانٹریکچول آبلیگیشن کے اندر ہے، وہ سینٹر سے ریلیٹڈ نہیں ہے. آپ کا سینٹر 5 پراپرٹیز کے اندر آیا ہے، اس کے اندر ایز اے سبجیکٹ یعنی اس کے اندر پراپرٹی انڈر اٹیچمنٹ، اور آپ کی پراپرٹی اگر ہم اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہو گئے تو ڈی اٹیچ ہو سکتی ہے. ابھی تک یہاں اس نے مجھے یہ کہا کیسے ہو سکتی ہے وہ نیچے بتاتا ہے. آرڈر 21 رول 60 میں ڈی اٹیچ ہوتی ہے. ابھی یہ ذرا دیکھیے پروویژن پڑھیے. Whereupon the said investigation, the court satisfied that the claimant or objector had a title or right or interest. ہمیں انٹرسٹ ہے in the said property and the said property was not by reason of such title, right or interest wholly or partly liable to attachment. The court shall, word shall is there, make an order releasing the property wholly or as the case may be so to the extent as it is not so liable from attachment. تو ریلیز کرے گی کورٹ آپ کی پراپرٹی کیونکہ آپ کا اس پراپرٹی کے اندر انٹرسٹ ہے اور اس کی وجہ سے انٹرسٹ کی وجہ سے یہ اٹیچمنٹ اس کی نہیں ہو سکتی.
جب کورٹ نے آپ کا انٹرسٹ جو اس کے اندر ہے وہ بلیو کیا آپ کی ایویڈنس سے تو کورٹ اس کو ڈی اٹیچ کرے گی. دس از لینگویج آف آرڈر 21 روٹ سسٹم. ٹھیک ہے. He further advised me that my center cannot be attached as I am a statutory tenant therein and my tenancy rights are protected under section 13 of SRQ 1979. In all the fairness, my center will be detached by the executing court after getting satisfied on my status being a statutory tenant. Section 13 SRQ کیا کہتا ہے؟ No tenant shall be evicted from the premises. اس کے اندر آدھا وہ آیا نہیں لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں. No tenant shall be evicted from the premises in his possession. From the premises آگے دیکھ پڑھتے جانا. From the premises in his possession except in accordance with the provisions of this ordinance means 1979. No tenant shall be evicted. Word shall is there. سوا یعنی سندھ رینٹڈ آرڈیننس کے پروسیڈنگ کے. وہ کیسے؟ آپ کو مسٹر ڈیوڈ نے کہا کہ صرف اور صرف محمد نجیب نکال سکتا ہے. وہ کیسے؟ وہ بھی آپ کے خلاف ایجیکٹمنٹ پروسیڈنگ داخل کرے گا. اگر اس کے اندر وہ کامیاب ہوا تو آپ کو صرف وہاں سے رینٹ کنٹرولر نکال سکتا ہے, باقی دنیا کی کوئی عدالت نہیں نکال سکتی, کیونکہ رینٹ کنٹرولر کوئی جورسڈکشن ہے, اس کی جورسڈکشن ڈومین کے اندر آپ کے رائٹس جو بھی انٹرسٹ ہے اس کے اندر وہ پروٹیکٹڈ ہے. اس نے بہترین صلاح دی کہ آپ کے پروٹیکشن میں یہ سیکشن 13 سندھ رینٹڈ آرڈیننس ہے. Mr. David further advised me that in the first instance he will file such claim as to my status in the premises as a statutory tenant to stay in the rented premises and will request the court to investigate our claim. اس نے کہا کہ بھائی میں کورٹ کو کہوں گا کہ ٹھیک ہے ہم اس کے اندر جو ہے وہ پارٹیز وغیرہ نہیں ہیں لیکن ہم ایک کلیم داخل کر رہے ہیں, آپ اس کو انویسٹیگیٹ کریں, کیونکہ ایگزیکیوٹنگ کورٹ کمپلیکیٹڈ کوسچنس آف لا تو ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی لیکن کلیمس انویسٹیگیٹ کر سکتی ہے کیونکہ یہ اس کا پریروگیٹو ہے. ابھی وہ تیار کر رہا ہے آرڈر 2058 کے اندر انویسٹیگیشن آف کلیمس اینڈ آبجیکشن. ناؤ وی آر کمنگ آن دا پوائنٹ. مسٹر ڈیوڈ نے کہا کہ ہمارا جو یعنی سیف گارڈ ہے, ہمارا جو پروٹیکشن ہے, ہماری جو ایکچوئل پرفیکٹ اور پراپر ڈائگنوز آپ کے کیس کی ہے وہ یہ ہے آرڈر 21 رول 58. آرڈر 21 رول 58 کیا کہتا ہے ہم پڑھتے ہیں آپ کے سامنے, آپ خود اس کے اندر جج بن جائیں اور دیکھیں کہ واقعی کیا اس کے اندر میں ایڈجسٹ ہو سکتا ہوں یا کورٹ مجھے ریٹریس کر سکتی ہے. Where any claim is preferred to or any objections made to the attachment of any property attached in execution of a decree on the ground that such property is not liable to such attachment. Such property is not liable to such attachment. کیوں؟ میرا اس کے اندر انٹرسٹ انوالو ہے. The court shall proceed to investigate the claim or objections with the like power as regards the examination of the claimant or objector and in all other respects as if he was a party to the suit. As if he was a party to the suit. This is very important. Though I have got no locus standi to induct in those proceedings where I am not party, but a very clear and point blank latitude is provided to me by the statute that though I am not party but even then I can be inducted in that proceeding. Provided that ابھی یہاں پھر ایکسیپشن آ گئی اور ایکسیپشن اس پروویژن کو اس آگے جو ہے اس کو نگیٹ کر رہی ہے. اگر یہ چیز نیچے ہے تو وہ دیکھیں کیا کہتی ہے, provided that no such investigation shall be made where it appears to the court that the claim or objection, whether made before or after the sale, has been designedly or unnecessarily delayed, or was not made within a reasonable time, or within 1 year of the date of the first attachment of the said property in the execution of the said decree, whichever is earlier unless the claimant or objector. اس کے اندر کتنا ٹائم فریم دیا گیا؟ یہ دیا گیا 1 سال کا. ابھی دیکھیے
یہاں میں آپ کو تھوڑا کلیئر کر دوں، آپ کے ذہن میں ایک اور چیز آ سکتی ہے، پتہ نہیں آ سکتی ہے یا نہیں، لیکن میں تھوڑا سمیل کر رہا ہوں۔ آپ کہیں گے قریشی صاحب نے کہا کہ بھائی اس کی پراپرٹی اٹیچ ہو گئی، قریشی صاحب پریشان ہو گئے، اس نے کہا کہ میری ریپوٹیشن کا معاملہ ہے، ساری چیزیں ہیں۔ قریشی صاحب اس وقت بھاگا بھاگا کورٹ کے اندر گیا، قریشی صاحب نے کیس فائل بھی کنسلٹ کر دیا، ارجنٹ اور ایمرجنٹ بیسس پہ ٹرو کاپیز بھی لے لی، اور مسٹر ڈیوڈ کے پاس بھی چلا گیا، اس کے ساتھ کنسلٹ بھی کر دیا۔ لیکن یہ تو قریشی صاحب نے 2 دن کے اندر کر دیا، لیکن یہاں تو ٹائم فریم تو 1 سال کا ہے۔ اس کا مقصد ہے قریشی صاحب اگر 1 سال رہتا تو بھی تو کچھ نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیے ہم ڈیبیٹ اسی لیے کرتے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں یہ کوشچن نہ آیا ہو، لیکن میں نے کہا کہ آپ کے ذہن میں آیا کیونکہ میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے کورٹ نے مجھے نہیں کہا کہ مسٹر قریشی اس کے اندر کون بیٹھا ہوا ہے، کورٹ نے یہ نہیں کہا۔ اگر کسی نے کورٹ کو اٹیچمنٹ کے وقت اس نے جب انڈارسمنٹ دی بیلف نے اس کو اٹیچمنٹ کے بعد کسی میں نے وہاں اٹیچمنٹ کا نوٹس فکس کر دیا ہے، میں چلا گیا، میں نے کہا سر اس کے اندر میں سینٹر چلاتا ہوں، ٹھیک ہے، میں نے کورٹ کو الٹیمیٹ کر دیا۔ سپوز کیجئے میں کورٹ کو الٹیمیٹ نہیں کرتا ہوں، میں بالکل سینٹر چلاتا ہوں ایز اف دیر از نو اینی وارنٹ آف اٹیچمنٹ ان مائی وے، تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر بھی ایک یعنی جو اس کے اندر جو کوڈل فارملٹیز ہوتی ہیں تو اس کے اندر چونکہ یہ پراپرٹی ڈائریکٹ سبجیکٹ میٹر تو ہے نہیں، لیکن اس کے اندر یہ دیا گیا ہے کہ بھائی یہ جو کلیم ہے اگر اس کے اندر چونکہ اس کی اور 5 پراپرٹیز اور بھی ہیں، 5 پراپرٹیز کے بعد پھر یہ دیکھا جائے گا کہ بھائی اس کی ویلیویشن کرنی ہے، ویلیویشن کے بعد پھر وہ ویلیویشن سرٹیفکیٹ آئے گا، پھر دوسری پراپرٹی ہوگی، پھر دوسری پراپرٹی پہ کلیم چلا جائے گا، پھر تیسری پراپرٹی ہوگی اس پہ کلیم چلا جائے گا۔ تو یہ ابھی کم سے کم ان 5 پراپرٹیوں کو ہائی کورٹ کے اندر مٹیریلائز ہونے میں بھی 1 سال 1.5 سال لگ سکتا ہے۔ تو اسی لیے انہوں نے کہا کہ بھائی ایسا نہ ہو کہ ایک قریشی صاحب خاموشی کے ساتھ بیٹھ گیا ہو، کسی دوسرے نے کلیم داخل کیا ہو تو پھر اس کے پیچھے چلا گیا ہو، لیکن قریشی صاحب کو 1.5 سال ہو گیا ہو، تو پھر انہوں نے کہا کہ 1.5 سال قریشی صاحب نے تو اکویز کر دیا، جب اکویز کر دیا تو ابھی 1.5 سال کے بعد کیسے آ رہا ہے جب ہم نے اس کا لمیٹیشن ٹائم فریم 1 ایئر دیا ہوا ہے۔ تو یہ اس طرح سے ہے۔ Unless the claimant or objector proves title acquired in good faith and for consideration subsequent the date of the first attachment، تو اس کے اندر سیکنڈ اٹیچمنٹ بھی ہو سکتی ہے۔ proves that is predecessor interest whether their interest exists at the time of such attachment or was acquired thereafter fraudulently omitted to make a claim or objection۔ کیوں کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے، لا نے تو ہر چیز کو کلیئر کیا ہوا ہے نا کہ بھائی آبجیکٹر کو پتا تھا کہ یہ اس کو ججمنٹ ڈیٹار کو یہ پراپرٹی ڈکری ہولڈر لے آئے گا کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میری پراپرٹیز کون سی ہیں، تو میں ایسا ارینج کرتا ہوں قریشی صاحب کے پاسٹ ڈیٹس میں ایک ایگریمنٹ کر دیتا ہوں، قریشی صاحب جا کر سینٹر چلائے، اور جب قریشی صاحب سینٹر چلائے گا تو پھر ڈیفینیٹلی اس کی جو اٹیچمنٹ ہے فرسٹریٹ ہو جائے گی کیونکہ میری ایگریمنٹ اس کو ہے اس کی میرے ساتھ۔ تو یہ ہے انویسٹیگیشن کے اندر کورٹ جو انویسٹیگیٹ کلیم کرتی ہے کہ آیا واقعی مسٹر قریشی 2009-2010 سے ہے یا 1-2 مہینہ پہلے آ گیا کہ اس کو ایگزیکیوشن کو فرسٹریٹ کرنے کے لیے، تو یہ انویسٹیگیشن ہوتی ہے۔ تو یہ اسی لیے کہا گیا ہے کہ بھائی اس کے اندر مالا فائڈ تو نہیں ہوتی، بھائی اس کے اندر جو ہے وہ اٹیچمنٹ واز ایکوائرڈ دیر آفٹر فراڈیولنٹلی، تو اس کے اندر کوئی فراڈیولنٹ ایکٹ تو نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں وہ کورٹ اسی لیے انویسٹیگیٹ کرتی ہے۔ Impledes all such predecessor interest as parties where the property to which the claim or objection applies has been advertised for sale, the court ordering the sale may postpone it pending the investigation of the claim۔ ہو سکتا ہے جس طرح سے اٹیچمنٹ کر دی وہ کہتا ہے اس کو سیل کر دو اور سیل پروسیڈ جمع کر دو، جیسے میں نے کلیم داخل کر دیا تو وہ سیل جو ہے دیٹ ول بی پوسٹ پون۔ تو یہ آرڈر 21 رول 51 میرے لیے اپروپریٹ پروویژن تھا میرے ریڈریسل کے لیے جو مسٹر ڈیوڈ نے اس کیس کے اندر اپلائی کیا، مجھے ایڈوائز کیا کہ میں اس پروویژن کے تحت آپ کا کلیم داخل کروں گا اور کورٹ کو ریکویسٹ کروں گا آپ اس کو انویسٹیگیٹ کر دیں، اور ٹل انویسٹیگیشن آپ اس وارنٹ آف اٹیچمنٹ کو یعنی انفورس نہ کریں، اس کے لیے اسٹے یوں کریں کہ ٹل دین
द वारंट ऑफ अटैचमेंट शैल रिमेन नॉट फोर्स्ड। तो इस तरह से कोर्ट ऑर्डर करके और मेरे क्लेम को इन्वेस्टिगेट करें। अच्छा, चौथे पॉइंट पे जो मुझे फेवर कर रहा है मिस्टर डेविड का, इन एडिशन एडवाइज्ड मी टू ब्रिंग द टेनेंसी एग्रीमेंट and rent receipts in a token of proof to prepare application under order 21 rule 58 CPC showing me as a statutory tenant in the premises without any obstruction or impediment from the landlord। क्यों भाई, वाकई कुरैशी साहब इसके अंदर पुराना टेनेंट है, नया टेनेंट है, इस एग्जीक्यूशन से पहले का है, ऐसे एग्जीक्यूशन से बाद का है, कि वो उसको थ्रू एग्रीमेंट थ्रू रेंट रिसिप्ट्स के पता चल जाएगा। आया ऐसा तो नहीं है कि ये जो टेनेंट है मिस्टर कुरैशी वो मोहम्मद नजीब से कोलूयन में है। तो ये सारी चीज़ें वकील भी सोचता है कि आगे चलकर फिर ये एडवोकेट पे आता है कि आपने मिसगाइड किया कोर्ट को, जब आप सारी चीज़ें जानते थे और आपने कोर्ट को सही असेस नहीं किया, उस फ्रॉड में आप भी शामिल थे। तो वो वकील जो है ना हर लिहाज से अपने आप को सेफ करके वो प्रोसीड करता है केस को, जैसे उसकी रेपुटेशन का भी सवाल होता है। नंबर 5, मिस्टर डेविड प्रिपेयर्ड एप्लीकेशन अंडर ऑर्डर 21 रूल 58 CPC presenting an execution application number 66 2020 on the strength of following facts and grounds। अभी हमारी एप्लीकेशन जो है वो आ रही है कोर्ट के अंदर, ठीक है ना। मैंने आपको एक चीज़ कही थी कि मैं प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बनाऊंगा और प्रैक्टिकल एप्लीकेशन आपके साथ शेयर करूंगा। तो वो अभी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन आपके सामने जो है वो भी आ रही है। अच्छा, अभी थोड़ा आपको कुछ मैंने आपके लिए एक इंस्ट्रक्शंस दी थी, वो ज़रा पढ़िए, नोट आपने इसको फॉलो किया। Such application prepared by Mr. David along with my affidavit under order 21 rule 58 and objections preferred thereon by the decree holder Messrs Taha Foundry under order 21 rule 59 and conclusive order passed by the executing court releasing my property from attachment under order 21 rule 60 CPC will be practically shared with you on screen during a live lecture। इन द नेक्स्ट राउंड, अभी नहीं, नेक्स्ट वीक या आगे या कभी भी, डिक्री होल्डर्स अपील एज पर सेक्शन 22 CPC विल बी डिस्कस्ड एंड फोकस्ड। वो भी इंटरेस्टिंग होगी। इट्स एडवाइस दैट रिफर्ड प्रोविजंस इन द असाइनमेंट मे बी कंसल्टेड टू फॉलो द लेक्चर टिप्स इफेक्टिवली। मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, हम प्रैक्टिकली उस एप्लीकेशन पे जाते हैं जो मैंने बनाई है, मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आप उसके स्क्रीनशॉट्स लेना। मैंने आपको एक मेथड बताया, उसके अंदर सीरीज ऑफ प्रोविजंस को मैंने कंसोलिडेट किया। मिस्टर डेविड वकील की कंसल्टेशन मैंने आपके साथ शेयर की और उसके साथ जो लीगल प्रोविजंस जो हमारे डिबेट में आए वो भी मैंने आपके साथ शेयर किए। उसकी कंसल्टेशन से जो एप्लीकेशन बनी, जो उसने बनाई, वो भी आपके सामने मैं लेके आ रहा हूँ। जो चीज़ आपको बताने की है, आया वो सिविल जजेस के एस्पायरेंट्स हैं या एडीजेस के हैं या हमारे वकील हैं जो प्रैक्टिस करते हैं या फॉरेन के लॉ ग्रेजुएट्स हैं जो भी मेरे इस प्रोग्राम के अंदर है और पाकिस्तानी लॉ सीखते हैं, कि ये चीज़ें इतनी इम्पॉर्टेंट हैं आपकी सोच से ज़्यादा। आप अगर कोर्ट के अंदर सिविल की प्रैक्टिस करते हैं तो ये जो चीज़ें आप 5 साल में भी नहीं सीखते, 5 साल में भी नहीं सीखते, वो आप मेरे लिए एक लेक्चर से सीख रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर जो मैंने आपको चीज़ें सेट करके प्रैक्टिकल जो मैंने आपको समझाई हैं उसकी तो कोई कीमत नहीं। लिहाजा मेरा आपको सिर्फ ये मशवरा है कि इन चीज़ों को सही माना में बाकायदगी के साथ पेश करें और अपनी एफिशिएंसी की लेवल को ऊपर करते जाएं। इस तरह से आपकी एफिशिएंसी जो आपकी ऊपर जाएगी ना, दैट विल बी बियॉन्ड योर इमेजिनेशन। तो मैं इसीलिए एडवाइस करता हूँ आपको कि जो प्रैक्टिकल एक्टिविटी हमारी चल रही है उस पर ज़रा सही माना में फोकस करना और इसको प्रैक्टिकली आप घर में भी इसकी एक्सरसाइज करना। अभी एप्लीकेशन आ रही है इन दी हाई कोर्ट ऑफ सिंध एट कराची, एग्जीक्यूशन एप्लीकेशन नंबर 66 ऑफ 2020।
Measures Taha Foundry decree holder versus Mohammad Najib judgment debtor, Ali Heydar Qureshi applicant objector. ٹھیک ہے, کلیئر ہو گیا. ہاں, ٹو بی آن سیف سائڈ جو ایک صحیح ہے کہ یہاں اگر میری ایڈریس پوری آ جاتی تو وہ بھی اچھا تھا, اگر نہیں بھی آئی تو اس کا خیر ہے, کیونکہ آگے ایفیڈیوٹ کے اندر میں اپنی پوری ایڈریس لے کے آ رہا ہوں, کیونکہ ایپلیکیشن انٹرلاکیوٹری ول بی سپورٹڈ بائی ایفیڈیوٹ. وہ چیزیں بھی ہیں, کاؤنٹر ایفیڈیوٹ ہیں, ریجوائنڈر ہیں, کس طرح سے آتی ہیں, اس کے پیچھے لا کون سا ہے, چیف کورٹ رولز کیا کہتے ہیں, سینسل کورٹ رولز کیا کہتے ہیں, وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہترین اسائنمنٹ ہوگی, اتنی آپ کی نالج بڑھے گی جو آپ کی سوچ سے زیادہ. ایپلیکیشن انڈر آرڈر 21 رول 58 CPC. It is prayed on behalf of the applicant objector here and after refer to applicant. دیکھیے لا کے اندر کافی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کو ہم چھانٹ کر کے جاتے ہیں کہ جیسے پڑھنے والے کو تکلیف نہ ہو یا ریپیٹیشن نہ ہو. It is prayed on behalf of the applicant objector hereinafter referred to applicant to investigate in the claim and de-attach the immovable property with suit number 701 Al Fatima Chamber near Passport Office Sadar Karachi hereinafter referred as subject property. ہر جگہ پہ تو ہم یہ اتنا نہیں لائیں گے کہ بھئی یہ 701 Al Fatima Chamber, اس کا ہم نے نام رکھ دیا پوری پراپرٹی کا سبجیکٹ پراپرٹی. جہاں بھی ایکسپریشن یہ یوز ہوگا اب سبجیکٹ پراپرٹی آئے گا. By examining the objector who has genuine cause to establish his claim before the court that legally the said property is not liable to such attachment on the strength of following facts and grounds. Facts. ابھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کورٹ میں اور طریقے سے استعمال ہوتی ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو لا میں اور طریقے سے استعمال ہوتی ہیں, وہ بھی میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ کورٹ کی پریکٹس کے اندر کچھ وکیلیں ایسے چیزیں لے آتی ہیں جو لا کے اندر نہیں ہے لیکن پریکٹس بن گئی ہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہماری اصلی لا ہے جو میں آپ کو سکھا رہا ہوں. تو ایپلیکیشن کے اندر فیکٹس کیا ہیں وہ ذرا دیکھیے. دیٹ دا ایپلیکنٹ از اے لا, دیکھو ابھی یہاں ایپلیکنٹ آ گیا نا, ابھی آبجیکٹ اور کلیمنٹ نکل گیا. That the applicant is a law-abiding citizen of Pakistan, ex-judge and practicing lawyer of the High Court. He has established a legal coaching center, abbreviation used as LCC, in the subject property from last more than 1 decade. That the subject property was owned by the judgment debtor from whom the applicant got on rental basis by executing such rent agreement in the year 2009. Copy of the rent agreement and rental receipts for last 2 years are annexed here with as annexure D1 to D30. کیونکہ مسٹر ڈیوڈ نے مجھے کہا آپ مجھے رینٹ ایگریمنٹ دیں گے, ریسیپٹس دیں گے تو میں آپ کی اپلیکیشن تیار کروں گا, میں نے اس کو دے دی. نمبر 3, دیٹ دا ایپلیکنٹ, آپ اس کا سیکوینس دیکھیں گے نا, آپ اس کا سیکوینس دیکھنا نا جو رولز کے اندر بھی آ رہا ہے اور انٹرسٹنگ بھی ہے. دیٹ دا ایپلیکنٹ نیور ڈیفالٹیڈ ان پیمنٹ آف دا رینٹ. He always kept himself abide by all the terms and conditions of the agreement within its contemplation. At no occasion the landlord JD has had raised any complaint against the applicant in violation of the rent agreement. ٹھیک ہے, میری پوزیشن سیف ہے, کوئی بھی میرے خلاف اس کا کمپلینٹ کوئی بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. نمبر 3. نمبر 4, آپ انجوائے تو کر رہے ہیں, بور ہو رہے ہیں, بولے قریش صاحب نے ہمیں اور یہ کہاں پھنسا دیا, ہم تو جج بن رہے ہیں. جج تو ایسے بنیں گے نا جب آپ پریکٹیکلی ساری چیزیں آپ کو آئیں گی تو آپ باقاعدہ ابھی پورا 2158 کا پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے, آپ کو 21 رول 58 جو ابھی سمجھ میں آ جائے گا وہ پہلے کبھی سمجھ میں نہیں آتا. نمبر 4, that the attachment order of the court has recoiled in loss of reputation to the applicant as he is running LCC in the subject property where round about 50 students remain on roll every time under different courses of training as civil judges, ADJs
Art of Advocacy and other Public Service Commission affiliated law jobs. As such, close of the LCC will cause tremendous loss to the law affiliated trainees among the legal fraternity. یہ بھی ایک میں نے اپنا گریونس بتا دیا کہ آپ کے اس اٹیچمنٹ سے یعنی نقصان کیا ہو رہا ہے، کیونکہ اس کو اٹیک کرنے کے لیے کہ جس طرح سے یہ وہ چیزیں ہیں جو گلیئرنگ ہیں. اگر وہ مجھے کہیں کہ ایویڈنس انویسٹیگیشن کے اندر آپ کو ایک اور چیز بتاؤں جو یہاں نہیں بھی نظر آئی، ہو سکتا ہے مجھ سے بھی مس ہو جائے، کہ یہ جو بھی انویسٹیگیشن ہوتی ہے یا کورٹ انویسٹیگیٹ کرتی ہے وہ سمری کرتی ہے، مجھے ایگزامن نہیں کرے گی، مجھے وٹنس باکس میں کھڑا نہیں کرے گی، مجھے کراس ایگزامینیشن وکیل نہیں کرے گا. کورٹ کہے گی قریشی صاحب آپ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس 50 اسٹوڈنٹ ہے، آپ کا رول کیا ہے؟ صحیح یہ رول ہے، آپ دیکھیے یہ میں ریسپٹ دیتا ہوں، یہ ان کی اٹینڈنس ہے، یہ میں آپ کو اپنے زوم گروپ سے ان کی لسٹ دیتا ہوں، یہ ساری چیزیں آپ دیکھیے، وہ یہ میرے رول پہ ہوتے ہیں، یہ لا سے ریلیٹڈ ہیں، یہ پرازیکیوشن سے ریلیٹڈ ہیں، یہ آرٹ آف ایڈوکیسی سے ریلیٹڈ ہے، اس طرح سے. اچھا دوسری بات کہ قریشی صاحب آپ اس کے اندر بولتے ہیں 2009 سے ہے اس کے اندر ایگریمنٹ، سر یہ ایگریمنٹ ہے، ٹھیک ہے یہ بھی آ گیا. اچھا قریشی صاحب آپ کہتے ہیں کہ میں اس کے اندر جو ہے وہ ماہانہ ریگولرلی رینٹس دیتا رہتا ہوں، تو آپ کی رینٹ ریسیپٹس کہاں کب تک ہے؟ سر میرے پاس تو 5-7 سال کی بھی رینٹ ریسیپٹس ہیں، لیکن 2 سال کی جو 24 جو ہیں یا 26-28 وہ میں نے پیش کر دیے فار ریفرنس. اچھا یہ ساری چیزیں سمری انکوائری کے اندر انویسٹیگیشن کے اندر اسکروٹنی ہو رہی ہیں، کوئی میں وٹنس باکس میں نہیں کھڑا ہوں. یہ وہ پروسیس نہیں ہے کہ ایگزیکیوٹنگ کورٹ کا ایک مسٹر قریشی شیل بی پٹ ان وٹنس باکس اینڈ ہی از سبجیکٹ ٹو کراس ایگزامینیشن، الو دی ڈگری ہولڈر ٹو کراس ایگزامین ہم، اور یہ سول سوٹ تو ہے نہیں. تو یہ بھی میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ ایک سمری انکوائری ہے جس کے اندر سمری اور ٹینجیبل ایویڈنس جو ہوگی جو میرے پوزیشن میں، کورٹ اس کو ایگزامن کرے گی اور فائنلی کنکلوڈ کرے گی. That the applicant being a state lieutenant cannot be ejected or dispossessed without due process of law. As such, the warrant of attachment by all the possible means merits to be deattached so that the applicant may carry on his routine business in the LCC without any legal embargo impediment in his way. The claim is further supported with following legal grounds. آپ دیکھیے باقاعدہ یہ میرا کلیم پٹیشن کے صورت میں، جیسے پٹیشن کے اندر کنٹروورسی ہوتی ہے اور فیکٹس ہوتے ہیں اور گراؤنڈس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، دس از لائک اے پٹیشن. ابھی آگے گراؤنڈس. دا کلیم از پریفرڈ ان ٹائم ایز پر پروویسو اٹیچڈ رول 58 آف آرڈر 21. آئی ایم ناٹ لیٹ، آئی ایم ناٹ آفٹر 1 year. جو پروویسو میں ہے جس کے اندر تھا کہ بھائی لیٹ اگر آپ آئے آپ کو کنسیڈر نہیں کریں گے، اس کے اندر لمیٹیشن پوائنٹ لمیٹیشن ایکٹ کے اندر نہیں ہے، خود اس کے پروویسو کے اندر پروویژن میں دی گئی ہے کہ بھائی آپ آئیں جلدی آئیں، لیکن 1 سال سے مزید ڈیلے آپ نہ کریں، 1 سال کے بعد نہ آئیں. تو میں نے اس کے اندر کہا لیگل گراؤنڈ ہے، آئی ایم ودن ٹائم. دس از مائی اسٹرانگ پلی. نمبر 2, that all questions relating to the right or title of any property under execution proceedings are to be adjudicated upon and determined by the executing court and not by a separate suit. PLD 1993 لاہور 277. میں نے یہاں کیس لا دیا، ابھی تھوڑا آپ کو سمجھاتا ہوں. جب آپ کورٹ کے اندر یہ دیں گے اس کے اندر یہ کیس لا نہیں دیں گے، کیونکہ وہاں اسپیسیفکلی لکھا گیا ہے کہ جو بھی آپ کی پلیڈنگس ہوں یا جو بھی آپ کی اپلیکیشن ہو اس کے اندر ایویڈنس اور کیس لا آپ نہیں دیں گے. یہ آپ کی کاپی ہے، اس کے اندر آپ کے پاس سامنے رہیں گی، یہ جب آپ آرگیومنٹس کریں گے آپ کے سامنے ہوگی، اس کے سپورٹ میں لا بھی ہوگا، وہ رولنگ جو ہے ہائی کورٹ کی یہ بھی آپ کے ساتھ ہوگی. تو میں نے اسی لیے کہا کہ یہ کورٹ کا جو لیجر پیپر ہے اس کے اندر یہ نہیں ہوگا، جو وکیل کو آپ کاپی دیں گے اس کے اندر بھی نہیں ہوگا، یہ آپ کی کاپی ہے. میں کرتا تھا کیونکہ میں اس کے اندر اپنے ہاتھ سے لکھ لیتا تھا، کیونکہ میرے سامنے تو کچھ ہو پھر رولنگ اس کے ساتھ لگا لیتا تھا، تو میں اپنی کاپی اس طرح سے تیار کرتا تھا کہ بھائی اس کے اندر، کیونکہ جب تک لا مجھے نہیں ملتا تھا گراؤنڈز کے اندر تب تک وہ گراؤنڈ میں بناتا نہیں تھا. جو بھی میں نے گراؤنڈ بنا ایڈوکیسی میں تھرو آؤٹ
وہ لا کے اندر بنائے، کیوں وہ جب تک لا نہیں ملتا تھا میں گراؤنڈ بناتا نہیں تھا، اپنی طرف سے میں نہیں بناتا تھا، کیونکہ یہ ایک ہے ہی نہیں ایکسرسائز کہ بھائی اپنی طرف سے میں گراؤنڈ بناؤں جسٹ فار ٹو فل دا بلینکس. وہ دیکھتا تھا، وہ لا مجھے سپورٹ کرتا تھا، اس لا کے پلس ٹرم سے میں گراؤنڈ بناتا تھا. یہاں بھی یہ چیز آ گئی. نمبر 3 that there is no any legal impediment if the application under rule 58 is filed by the stranger. کیونکہ اسٹرینجر تو لکھا ہوا نہیں ہے نا، میں نے کہا کہ بھائی ہم اسٹرینجر، لیکن اس کے اندر تھا جو میں نے آپ کو بتایا تھا. لیکن جج صاحب نے اے آر 1942 لاہور 153 نے کلیئر کر دیا کہ بھائی کوئی امبارگو نہیں ہے، اگر کوئی اسٹرینجر ہے وہ بھی دے سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی کیس لایا میں، رولنگ اس کی بھی ہمارے ساتھ ہے. That rule 58 provides remedy to a person who is not bound by the decree and who claims any right, title or interest in the attached property. Who is not bound by decree? میرا آپ کی ڈکری سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کے 5 کروڑ اگر محمد نجیب کے خلاف آپ کے اسٹیبلش ہوئے ہیں، آپ لیسٹ کنسرن ٹو دیٹ، آپ اس کے 10 کروڑ ہو، لیکن پراپرٹی میری اٹیچ نہیں ہوگی. دو اٹ از owning by Muhammad Najib, I am his tenant admittedly, but I cannot be ejected otherwise than due course of law. My ejectment from this premises would be in consonance with the proposition as laid down under Sindh Rented Premises Ordinance and not otherwise. تو آپ جو ادروائز کر رہے ہیں ٹرو ریٹ آف اٹیچمنٹ، میں اس کے اندر ڈسپوز نہیں ہو سکتا. تو یہ لا ہے کہ اے آئی آر 1941 پی سی، اس کے اندر یہ ہے who is not bound by the decree. I am not bound by the decree. Never at all. That the main ground on which the claim is based upon is that the property is not liable to attachment and objection is raised after the property is attached. تو میرا آبجیکشن جائز ہے کیونکہ پراپرٹی آپ نے اٹیچ کی، اس کے بعد میں نے آبجیکشن کیا، پہلے تو میں نے کیا نہیں. پراپرٹی میری اٹیچ ہے، وارنٹ آف اٹیچمنٹ ایشو ہو گیا، وارنٹ آف اٹیچمنٹ میرے باہر دروازے پہ لگ گیا، اس کی بیسس پہ میں نے کر دیا. تو یہ 1992 CLC 956 کہتا ہے کہ یہ کلیم جو ہے میرا بالکل جینن کلیم ہے اینڈ دیٹ میٹس آل دی ریکویزٹس آف لا. That the applicant seeks permission to urge further and more grounds at the time of hearing of the application. ہو سکتا ہے کوئی نئی ایسی چیز سامنے آ جائے میرے جو میں اس وقت کورٹ کے سے لے لوں، جو ابھی میں نے نہیں کی ہے تو میں پرمیشن تو لے لوں. I can bring any new thing just in support of my case. تو یہ اس طرح سے تھا. اور آخر میں تھا پریئر. تو پریئر اس کے اندر جس طرح سے میں نے کوچ کیا ہے وہ بھی میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں. On the strength of applicant submissions as set forth in the EBIT paragraphs. EBIT means جو اوپر جو بھی پیراگراف دیے گئے ہیں، اوپر والے پیراگراف، EBIT paragraphs. Under facts and grounds, the Honorable Court may please and kind enough to release the subject property from attachment. Advocate for the applicant object. My prayer. My application was supported with background, and background was contemplated under the warrant of attachment, the facts whatever, and that was further coupled with the grounds, and those grounds were purely based on legal citations. جو بھی لا citations اس کے اندر میں نے ان کو سیٹ کیا. ایپلیکیشن تیار ہو گئی، لیکن لا کہتا ہے every interlocutory application shall be supported with affidavit. یہ پروپوزیشن آئی ہے رول 67C سندھ سول کوڈ رولس اینڈ رول 74C رول 74C چیف کورٹ رولس. 74C چیف کورٹ رولس، 67C سندھ سول کوڈ رولس بالکل ڈٹو ہے. دونوں کے اندر یہ آیا ہے کہ ایوری انٹرلاکیوٹری اپلیکیشن شل بی سپورٹیڈ وتھ ایفیڈیوٹ. تو
اس لا کی کمپلائنس کے لیے میں نے اس کے ساتھ اپنا ایفیڈیوٹ لگا لیا ہے. ذرا وہ ملاحظہ کیجیے.